अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, पाकिस्तान टेलीविजन मुल्तान सेंटर से शकीब अहमद हाजिर खिदमत। प्रोग्राम है सरसब्ज पाकिस्तान, वो सरसब्ज पाकिस्तान जो हमारी शदीद तरीन ज़रूरत भी है और हमारी ख्वाहिश भी। लेकिन सरसब्ज पाकिस्तान बनाने में कुछ चैलेंजेस भी दरपेश हैं, जिसमें एक बड़ा चैलेंज माहौलियाती और मौसमियाती तब्दीली का है। और ये जो चैलेंज है मौसमियाती और माहौलियाती तब्दीली का, ये सिर्फ हमारे मुल्क को ही दरपेश नहीं है, बल्कि इस वक्त जो ग्लोबली जो मौज़ूआत सबसे ज़्यादा ज़ेर बहस रहते हैं आलमी इदारों में भी, यूनाइटेड नेशंस में भी, उसमें माहौलियाती तब्दीली टॉप ऑफ द लिस्ट हुआ करता है। ये वो तब्दीली है जो पूरी दुनिया को मुतासिर कर रही है, इंसानी सेहत को मुतासिर कर रही है, ज़राअत को मुतासिर कर रही है, क्योंकि शायद ये हम ही हैं कि जिन्होंने ये यूरोप की नशत सानिया के बाद इंडस्ट्रियलाइजेशन के नतीजे में अपने माहौल को खुद चैलेंज में डाल दिया है, रिस्क पे डाल दिया है। और अब ये हमारी ही जिम्मेदारी बनती है, इस जमीन पर रहने वालों की जिम्मेदारी बनती है कि जो माहौलियाती तब्दीलियां हैं इनके हवाले से अपना किरदार अदा करें, बतौर शहरी भी और हुकूमती सतह तक भी। हमारा जो पाकिस्तान का जो मामला है, क्योंकि हम एक एग्रीकल्चरल कंट्री हैं, हमारा बुनियादी शोबा ज़राअत है, हमें ये माहौलियाती तब्दीलियां बहुत ही ज़्यादा मुतासिर कर रही हैं और हमारी फसलें इससे मुतासिर हो रही हैं, हम सब लोगों की सेहत इससे मुतासिर हो रही है। तो ये जो सरसब्ज पाकिस्तान का जो मिशन है, इसमें माहौलियाती तब्दीली एक बड़ा चैलेंज है और यही आज के हमारे इस प्रोग्राम का मौजू भी है। और इस गुफ्तगू में मैं शामिल करूंगा अपने आज के मेहमानों को, उनका तारुफ करवा दूं। पहले मेरे मेहमान जो मौजूद हैं, डॉक्टर सगीर अहमद साहब, एग्री साइंटिस्ट हैं, डायरेक्टर कॉटन पंजाब हैं और माहौलियाती तब्दीली के हवाले से बड़ा गहरा मुताला और इस पर नजर रखते हैं। मेरे दूसरे मेहमान डॉक्टर आबिद हुसैन साहब, आप प्रोफेसर हैं और आपका शोबा जो है, आपकी स्पेशलाइजेशन जो है वो सॉइल साइंसेज और एनवायरनमेंट साइंसेज हैं। डॉक्टर साहब से भी इस मौजू पर बात करेंगे। और मेरे तीसरे मेहमान खालिद महमूद खोखर साहब, सदर हैं किसान इत्तेहाद पाकिस्तान के। तीनों मेहमानों को खुशामदीद कहते हुए डॉक्टर साहब आपसे गुफ्तगू का आगाज कि ये जो माहौलियाती तब्दीली बड़ा सुनते हैं, कभी सुनते हैं कि पेरिस एग्रीमेंट हो रहा है माहौलियाती तब्दीली के हवाले से, कभी कोई मुआहदा हो रहा है इंटरनेशनल स्केल पे, बड़ी कॉन्फ्रेंसेस भी होती रहती हैं और बहुत कुछ हम इस पे होता देखते हैं। एक आम आदमी कैसे समझे कि क्लाइमेट चेंज क्या है, माहौल और मौसम कैसे तब्दील हो रहे हैं? ये बहुत ही अहम मौजू है जी, जो क्लाइमेट चेंज पर। और पाकिस्तान क्योंकि एक बुनियादी ज़राई मुल्क है, तो ज़राअत और क्लाइमेट चेंज ये बड़ा आपस में गहरा रखता है। ये समझना बड़ा ज़रूरी है। एक आम इंसान जैसे आप कह रहे हैं कि क्लाइमेट चेंज ये है क्या, पहले उससे पहले क्लाइमेट क्या है, यानी मौसम, आपका आबहवा क्या है। किसी भी इंटरनेशनल ग्लोबल लेवल पर या एक मखसूस इलाके में रीजनल लेवल पर जो 30 साल का जो टेम्परेचर है, उसकी रेनफॉल है, यानी बारिशों का जो जैसे पैटर्न, उसका एवरेज ले लें तो जैसा पैटर्न रहा है उसको हम कहते हैं क्लाइमेट। अब मौसम क्या है, डे टू डे, यानी हर रोज आता नहीं है, टीवी में आते हैं आज का मौसम ये। मौसम में दो चीजें होती हैं, एक टेम्परेचर बताते हैं दिन का कितना का टेम्परेचर है, रात का कितना टेम्परेचर है, और उसके बाद बताते हैं कि ये इसमें रेनफॉल या ह्यूमिडिटी कितनी है। ये जो दो चीजें हैं वो 30 साल पर मुनहसर होता है क्लाइमेट। और साथ साथ ये जो मौसम होता है, ये डे टू डे हर दिन की जो है मौसम की जो आप जो टेम्परेचर और ये दो चीजें जिसे वेदर कहते हैं। ये से वेदर जी। अब अगली बात ये है कि थोड़ा सा इम्पोर्टेंस बताना बड़ा जरूरी है इसकी, कि हमारी जो है क्लाइमेट चेंज जो है ये पाकिस्तान को कैसे हिट कर रही है। क्योंकि इसके बगैर गुफ्तगू का अंदाज जो है ना, गुफ्तगू आगे जो है ना उसमें फिर दिलचस्पी ज्यादा होगी। जी, पाकिस्तान जो कंट्रीज हैं, जितने ममालिक दुनिया में 7वें नंबर पर है जो ज्यादा इससे मुतासर हो रहा है क्लाइमेट चेंज से। आप अगर इसको देखें, क्लाइमेट चेंज में क्या चीजें आ रही हैं, क्लाइमेट चेंज में आ रही हैं कि टेम्परेचर बढ़ रहा है, उसके बाद बारिशों का जो है वो पैटर्न वो बदल रहा है। ये दो मेन चीजें हैं। और साथ साथ जो उसके इम्पैक्ट्स आ रहे हैं वो है कि पेस्ट प्रेशर बढ़ रहा है जी, ठीक है ना, ड्राउट्स, एक्सट्रीम कंडीशन पे या तो बारिशें ज्यादा हो जाती हैं या बारिशें कम हो जाती हैं। इस तरह टेम्परेचर जो है, ये आप टेम्परेचर क्या, अगर मैं थोड़ा सा, मैंने जो एनालिसिस हमने किया है 91 से लेकर मैंने 2020 का कॉटन रिसर्च इंस्टीट्यूट का डेटा लिया, तो मैंने देखा कि टेम्परेचर वहाँ सीजनल टेम्परेचर यानी जनवरी से लेकर दिसंबर तक, तो वो 2.4 डिग्री जो है रात का टेम्परेचर बढ़ा है।
اور 1 ڈگری جو ہے وہ دن کا ٹیمپریچر بڑھا ہے. اور اگر کاٹن کا آپ اپریل سے لے کر اکتوبر تک لگائیں تو 4 ڈگری جو ہے رات کا ٹیمپریچر بڑھا ہے, اور جو ہے 2.2 ڈگری وہ ہے اس کا دن کا. تو یہ سیزنوں میں بتا رہا ہوں. اب آپ دیکھیں کہ پہلے جو ہے اکتوبر میں آپ ٹھنڈ ہوتی تھی, ٹھیک ہے, اکتوبر کے بعد نومبر دسمبر ہمارا یہ پیٹرن جاتا تھا. اب جو ہے اس کے ساتھ جو ہے اب کیا ہو رہا ہے کہ نومبر تک تو آپ کی گرمی ہوتی ہے, نومبر کے بعد جو ہے نا, اور ان کا پھر امپیکٹ آ رہا ہے, وہ جو فصلات پر آ رہا ہے وہ تھوڑا سا میں بتانا چاہوں گا. نمبر 1 جیسے میں نے بتایا کہ پہلا ہے کہ آپ کا جو ہے ٹیمپریچر جب بڑھے گا نا تو فصلات, خاص طور پر کپاس کی بات کی جائے تو کپاس کا تو آپ امپیکٹ سب سے زیادہ جو ہے وہ جو گرمی کے موسم میں آ رہی ہیں نا فصلیں, ان پر زیادہ امپیکٹ ہے. اور اس کا امپیکٹ کپاس کا اگر آپ دیکھ لیں تو کپاس کی اس سال پیداوار جو ہے وہ تقریباً پنجاب کی ہے وہ تو ہم ایکسپیکٹ کر رہے تھے کہ 50 لاکھ ہوگی, لیکن ابھی تک 30 لاکھ بیس ہوئی ہے. جی ڈاکٹر صاحب, آپ کی بات کاٹ رہا ہوں, ڈاکٹر عابد صاحب کو بھی ذرا شامل کرتے ہیں. ڈاکٹر صاحب, یہ جو بھی ڈاکٹر صغیر صاحب بات کر رہے ہیں کلائمیٹ چینج کے حوالے سے, اچھا ایک تو یہ کہ آپ کیونکہ سوائل سائنسز اور انوائرمنٹ سائنسز آپ بھی اس کو پڑھاتے بھی ہیں, جی, یہ جو ماحولیاتی تبدیلی جس کی بڑی شدت سے آج کل بات ہو رہی ہے, اس میں آپ کیا سمجھتے ہیں کہ مین ایلیمنٹس کیا ہیں؟ خاص طور پر اگر ہم دیکھیں کہ انڈسٹریلائزیشن کے بعد یورپ کی جو نشت ثانیہ ہوئی 16ویں صدی سے, اس کے بعد ایک دم بڑی ریپڈ انڈسٹریلائزیشن ہوئی ہے, اور جس کے نتیجے میں ماحول پر بہت زیادہ اثر پڑ رہا ہے. تو ہمارے ہاں ایک ترقی پذیر ملک ہونے کی حیثیت سے ہم متاثر زیادہ ہو رہے ہیں, اگرچہ ہمارا اس میں کنٹریبیوشن کم ہے. تو آپ اس کو کس نظر سے دیکھتے ہیں؟ اگر ہم موسمیاتی تبدیلیوں کی بات کریں تو جیسے ڈاکٹر صاحب نے کہا کہ یہ پوری دنیا کو ہی افیکٹ کر رہی ہیں. اب اس میں پاکستان کوئی اکیلا ملک نہیں ہے, لیکن ہم 7ویں نمبر کے اوپر سب سے زیادہ افیکٹی ہیں جو اس چیز سے افیکٹ ہوں گے. اس کی وجہ یہ ہے کہ ہم ایک انڈر ڈیولپ کنٹری ہیں یا ڈیولپنگ کنٹریز ہیں. تقریباً 7 سے 14 بلین ڈالر سالانہ چاہیے جو کہ کلائمیٹ چینج کے جو مختلف افیکٹس ہیں, اگر آپ نے ان سے بچنا ہے, ان کو کنٹرول کرنا ہے مختلف طریقوں سے, تو ہمیں 1 سال کے اندر اتنے زیادہ پیسے چاہیے اس کو کنٹرول کرنے کے لیے. ظاہر ہے کہ یہ ساری چیزیں ہمارے پاس نہیں ہیں, انڈسٹری بھی ہماری گرو کر رہی ہے, لیکن اس کے اندر وہ اسٹینڈرڈائزیشن جو کہ یورپ کے اندر امپلیمنٹڈ ہے وہ ابھی تک ہمارے ہاں اس طرح سے امپلیمنٹ نہیں ہے. پھر ہماری جو گرین ہاؤس گیسز ہیں جن کے اندر سب سے بڑا رول جو ہے وہ میتھین کا ہے, کاربن ڈائی آکسائڈ بڑھ رہی ہے, پھر اس کے ساتھ ساتھ نائٹرس آکسائڈ ہے, اس کے ساتھ اور دوسری گیسز ہیں, اور پھر اس کے اندر سب سے بڑا کنٹریبیوٹر جو ہے واٹر ویپر ہے. اچھا ڈاکٹر صاحب, سوری آپ کی بات کاٹ رہا ہوں, جی, کہ یہ جو ابھی آپ نے اسٹینڈرڈس کی بات کی کہ ہماری انڈسٹریز کے جو اسٹینڈرڈس ہیں اور جو یورپ اور امریکہ میں, ان میں ڈفرنس کیا ہے؟ بیسیکلی ڈفرینس کوئی نہیں ہے, ہمارے ہاں سٹینڈرڈز موجود سارے ہوتے ہیں, ٹھیک ہے, لیکن بیسک چیز آتی ہے اس کی امپلیمنٹیشن کے لیے. جب آپ نے امپلیمنٹ کرنی ہے, ظاہر ہے کہ یہاں پہ امپلیمنٹیشن اس لیول تک جو ہے ہماری وہ نہیں ہوتی, اس میں کچھ ہماری اپنی مجبوریاں ہوتی ہیں. ظاہر ہے وہ تھرڈ ورلڈ کنٹریز یا جو ڈیولپنگ کنٹریز ہوتے ہیں ان کی مجبوریاں ہوتی ہیں کہ جس میں وہ انڈسٹری کو پوری طرح سے ہمیں فیسیلیٹیٹ بھی کرنا ہوتا ہے, لوگوں کو انکریج بھی کرنا ہوتا ہے کہ وہ انڈسٹری لگائیں, کیونکہ لوگوں کا روزگار ڈائریکٹلی یا انڈائریکٹلی اس سے وابستہ ہوتا ہے, ہم ان کو بند بھی نہیں کر سکتے, لیکن اس کے ساتھ ساتھ جو ہے ہمیں ان کو تعلیم بھی دینی ہے. یہ ایک ایوولوشنری پروسیس ہے جس میں اصل میں لوگوں کو اویئرنیس پہلے ہو, پھر اس کے بعد امپلیمنٹیشن کی طرف آنا چاہیے. اب جیسے آپ دیکھتے ہیں کہ 2 اسٹروک رکشا ہم نے کب سے بند کر دیا ہے, لیکن پھر بھی چلتا ہے. موٹر سائیکل ہمیں وہ پسند ہے جس کی آواز زیادہ ہے, تو ہمیں ان ساری چیزوں کو جو ہے ہمیں اس چیز کو بھی سمجھنے کی ضرورت ہے ایک سٹیزن لیول کے اوپر بھی کہ ماحولیاتی تبدیلی کے اندر کہیں میں بھی تو کنٹریبیوٹ نہیں کر رہا. کیا میں اپنے ایک چھوٹے سے قدم سے, اپنی ایک چھوٹی سی کوشش سے میں ان ساری چیزوں سے بچ سکتا ہوں؟ جب ہارن آپ بجاتے ہیں وہ بھی ایک انرجی اس سے ریلیز ہوتی ہے انوائرمنٹ کے اندر. جب آپ سلنسر کھول کے کوئی چیز چلاتے ہیں, جب آپ کی گاڑی جو ہے وہ زیادہ دھواں دیتی ہے. اب امپلیمنٹ قانون, ہمارے پاس جو قانون موجود ہے کہ سالانہ گاڑیوں کی جو ہے وہ چیکنگ ہونی چاہیے, انسپیکشن ہونی چاہیے, انسپیکشن سینٹرز بھی ہونے ہوئے, لیکن کتنی گاڑیاں کراتی ہیں؟
تو یہ اس چیز کو جو ہے وہ اسٹرانگ کرنے کی ضرورت ہے. وہاں پہ ظاہر ہے ریسورسز کی بات جو میں نے کہی پہلے کہ 7 سے 14 ارب ڈالر چاہیے کہ جتنی پالیسیز اگر اس کے امپیکٹ سے ہم نے بچنا ہے کلائمیٹ چینج کے، جس سیویرٹی سے ہم افیکٹ ہو رہے ہیں، تو اتنے زیادہ پیسے ہمیں سال کے چاہیے. ظاہر ہے ان میں سے کچھ چیزوں کے اوپر ہم عمل کر پا رہے ہیں، جیسے بلین ٹری سونامی جو ہم نے پروجیکٹ کیا، بہت اچھا پروجیکٹ ہے. اس سے بہت دیکھیں 2015 سے جس طرح ہم موسمیاتی تبدیلیوں میں بہت تیزی سے جا رہے تھے، 2015 کے بعد سے ہم اس رفتار سے نہیں جا رہے ہیں. ہمیں اس میں جو ہے وہ کسی حد تک جو ہے وہ کمی آئی ہے. جی ڈاکٹر صاحب، خالد کھوکھر صاحب سے بات کرتے ہیں. خالد صاحب یہ بتائیے کہ ہمارا کسان، بنیادی طور پر ہم ایک ایگریکلچرل کنٹری ہیں، بالکل ایک طے شدہ حقیقت ہے یہ. ہمارا کسان اتنا پڑھا لکھا بھی نہیں ہے اور اس کو اس موسمیاتی تبدیلیوں کا سب سے زیادہ اثر اس پہ پڑ رہا ہے، اس کی فصلوں پر پڑ رہا ہے، اس کی ان پٹ اور آؤٹ پٹ پہ پڑ رہا ہے. تو ہمارے کسان میں اویئرنیس کے حوالے سے کہ آپ سمجھتے ہیں کہ آپ جیسے ایک اسی طرح سے ایگریکلچرل فورم کے آپ پریزیڈنٹ ہیں، کیا ہو رہا ہے اور کیا ہونا چاہیے کہ جس سے ہم ان کو تیار کر سکیں اس چیلنج سے نمٹنے کے لیے؟ پہلی بات تو یہ ہے جی کہ میں ایک چیز سے بڑا حیران ہوں کہ ہمارا کلائمیٹ چینج سیم ہے انڈیا اور ہمارا. جی آپ کاٹن کو لے لیں، ان کی پیداوار بڑھی ہے، ہماری کم ہوئی ہے. جہاں تک پاکستان میں دیکھیں کہ ایگریکلچر پچھلی کئی دہائیوں سے میں دیکھ رہا ہوں حکومتی ترجیحات پہ نہیں ہے. اس وقت ریسرچ کا بجٹ جو ہمارا ہے وہ ایگریکلچر کی جی ڈی پی کا 0.18 ہے، اور ہماری جی ڈی پی ایگریکلچر کی جی ڈی پی بہت تھوڑی سی ہے. اب اگر انڈیا کو بہت بڑی جی ڈی پی ہے، ان کا 0.4 ہے، چائنا 0.5 ہے، برازیل 1.75 ہے. آج میں ایک لحاظ سے انتہائی دکھی ہوں اس وقت کہ ہم ایگریکلچر ملک ہونے کے باوجود اس وقت ہم ہر چیز گندم باہر سے امپورٹ کر رہے ہیں، چینی امپورٹ کر رہے ہیں، ایڈیبل آئل امپورٹ کر رہے ہیں، ہم دالیں امپورٹ کر رہے ہیں، ہم کاٹن امپورٹ کر رہے ہیں. غرض ہے کہ ہم ہر چیز باہر سے امپورٹ کر رہے ہیں کیونکہ ہم نے اپنے ریسرچ پہ وہ توجہ نہیں دی. ہماری حکومتوں نے پالیسیاں بہت بنائی، سارا کچھ کیا، لیکن کسی ایک پہ عمل درآمد نہیں ہوا. جی بالکل ہی آج تک میں نے نہیں دیکھا کوئی پالیسیاں بہت اچھی بنی ہوئی ہیں لیکن ان پہ عمل درآمد نہیں ہے. اب ہماری مین کراپ تھی کپاس، جو اب کاشتکار اس وقت فیصلہ کر چکے کہ ہم نے کپاس نہیں لگانی، بہت کم کاشتکار اگلے سال کپاس لگائیں گے، دن بدن اس کی کم ہوتی جا رہی ہے. میرے سامنے میں نے 92 میں کاشتکاری شروع کی تھی. 92 میں ہماری جو کاٹن کی پروڈکشن تھی وہ تھی 1 کروڑ 28 لاکھ بیل. انڈیا تھا 1 کروڑ 10 لاکھ بیل. وہ 1 کروڑ 10 سے وہ چلے گئے 4 کروڑ پہ. ٹھیک ہے. اور ہم نے ویٹ کم کر کے ہم اس دفعہ میکسیمم 5.56 ملین بیل تک ہم پہنچیں گے. کلائمیٹ چینج تو سیم ہے دونوں طرف، اس میں تو کسی قسم کا کوئی فرق نہیں ہے. ہاں بتا ہماری اپنی ترجیحات پہ فرق ہے، ہماری اپنی سوچ پہ فرق ہے. اور ایز اے شہری میں بات کروں کہ ہم بھی اپنی جو ہے نا ذمہ داریاں پوری نہیں کرتے. ہم ایک ایئر کنڈیشن کا ایک دن کا 2000 روپے بل دے دیں گے لیکن 5 روپے کا درخت لے کے نہیں لگائیں گے اپنے ملک میں. ہمیں یہ سوچ بھی اپنی ڈیولپ کرنی پڑے گی کہ ہم درخت لگائیں، جہاں بھی ہمیں خالی جگہ ملے، جہاں بھی ہم لگا سکتے ہیں درخت لگائیں تاکہ کلائمیٹ چینج کے اثرات جہاں پہ کم سے کم ہوں. جی اس میں کوئی شک نہیں ہے کلائمیٹ چینج سے یہ ہوتا ہے کہ فرض کیا 3 دن پہلے کوہرا پڑا ہے کافی زیادہ. ہاں جی. اب اس میں جہاں پہ آلو کی فصل اس کو افیکٹ ہوا، باغ کی فصل کو ہوتا ہے، اچھا گندم کی فصل کو فائدہ ہوتا ہے. بالکل، یعنی کہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے مختلف ایک نظام ہے، ایک سسٹم ہے. اچھا اب اس کے لیے ہم کیا کر سکتے ہیں؟ جو کاشتکار تھوڑا بہت اندازہ ہواؤں کا رخ دیکھ کے، میں ان پڑھ کاشتکار جو ہمارے پانی لگاتے ہیں وہ بھی اندازہ لگا لیتے ہیں کچھ نہ کچھ کہ جی آج پورا پڑے گا. اس میں اگر ہم اپنی باغ میں دھونی لگا دیں، ہم پانی لگا دیں، آلو کو پانی لگا دیں تو اس کا اثر کم سے کم اثر ہوتا ہے. ٹھیک ہے. اچھا اسی طرح گندم کو پانی لگا ہوا اس کو میکسیمم فائدہ ہوتا ہے. ٹھیک ہے. تو ہمارا جو کاشتکار جو میں نے دیکھا ہے جی، میں پچھلے 25 سال سے 30 سال سے کاشتکاری کر رہا ہوں جی، جو ہمارا بالکل ان پڑھ سے ان پڑھ ہے ہمارا پانی لگانے والا تھا، اس کی بھی ایک اپنی سائنس ہے جی. ٹھیک ہے. بالکل. میں گرمیوں میں اکثر دیکھتا کہ دکن چل رہا ہوتا تھا، وہ کہتے ہیں دکن چل رہا ہے اس سپیڈ سے امید ہے 2 دن بعد بارش آئے گی. یعنی اور ایکسیپٹ ان کے پاس کوئی تعلیم نہیں ہے، کوئی نالج نہیں، ان کا اپنا ایک تجربہ ہے، اپنا ایک ان کا ایک ایکسپیرینس کو فورکاسٹ کر لیتے ہیں. لیکن ہونا یہ چاہیے کہ حکومتی لیول پہ جس حد تک اس پہ کلائمیٹ چینج پہ کام ہونا چاہیے، مجھے وہ نظر نہیں آ رہا کہیں بھی کہ اس پہ کام ہو رہا ہو.
खोकर साहब, इसी हवाले से फिर दोबारा डॉक्टर सगीर साहब को शामिल करते हैं। डॉक्टर साहब, खालिद साहब की बातें भी आप सुन रहे हैं। अच्छा, एक तो ये देखें, हमारा कॉटन जो है वो जिसको कहते हैं वाइट गोल्ड है इस मुल्क का, और हमारी कॉटन क्वालिटी वाइज भी बहुत अच्छी थी, लेकिन जैसे खोकर साहब ने बताया कि एक तो उसकी यील्ड भी कम हो रही है। तो ये जो क्लाइमेटिक जो सिचुएशन हमारे पास बन रही है, ये उसका असर है इसकी यील्ड पर? हमारे क्या वो सोइंग और कल्टीवेशन के मौसम तब्दील हो रहे हैं, उसकी वजह से फर्क पड़ रहा है? आप टेक्निकली इसको कैसे एनालाइज करते हैं? जी बिल्कुल, ये देखें ना, क्लाइमेट का पूरी दुनिया पर असर है। ये इंडिया की बात कर रहे हैं, इंडिया की फी का जो पैदावार है वो 15 मन है, जबकि पाकिस्तान की फी पैदावार 18 मन है। इस साल 17 मन है, वरना मतलब है कि हम 20 मन के इर्द गिर्द। लेकिन वहाँ कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन जो है, लागत कास्ट जो है ना, वो आप देखें 25,000 रुपया फी एकड़ आ रही है और 52,000 रुपया उनकी इनकम है, तो 100% मुनाफा, तो वो दे रहे हैं सब्सिडी। इस बात को तो आप छोड़ दें कि क्या नाम है। लेकिन एक बात बड़ी इंपॉर्टेंट है कि क्लाइमेट, आखिर देखें ना, आप कब तक सब्सिडी देंगे? $14 बिलियन वी आर लूजिंग एवरी ईयर। हर साल क्लाइमेट चेंज की वजह से क्रॉप यील्ड हमारी कम हो रही है ना, उससे एक एस्टिमेटेड है कि $14 बिलियन। और ये एस्टिमेट भी किया जा रहा है कि अगर हमारा ये काम ऐसे रहा तो 25% हमारी जो क्रॉप 1450 तक जो है ना, ये यील्ड कम हो जाए। लेकिन कॉटन का तो अभी इम्पैक्ट आ गया है। आप कॉटन का जो कह रहे हैं ना, ये तो 25% वहां गया, मैं तो कहता हूँ 100%। बात ये है कि आप उसमें चेंजेस क्या आ रही हैं और हमें क्या करना चाहिए। जी, ये बहुत इम्पोर्टेंट सवाल है कि अब टेम्परेचर ज्यादा हुआ है, टेम्परेचर ने राइस को भी खराब किया पिछले साल, ठीक है ना। कहते हैं जी उनकी टेक्नोलॉजी बड़ी अच्छी, हाइब्रिड राइस आया है, हाइब्रिड राइस से 70, लेकिन लास्ट ईयर 2019 में वो भी गया, मकई भी गई, और साथ कॉटन का जो है तो, और गन्ना जो है ना, गन्ना अपनी जगह है। लेकिन जो इम्पैक्ट है कार्बन डाइऑक्साइड, जो आप थोड़ा सा इसको समझने की जरूरत है कि इसका क्लाइमेट के क्या मतलब है कि इम्पैक्ट्स आ रहे हैं। ठीक है कार्बन डाइऑक्साइड की जो है ना, पूरी जो है ना, ये बढ़ रही है। अब 1700 आप अभी बता रहे थे, ये इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन जो है ना, उसके उस वक्त 280 ppm था इसकी जो मिकदार थी एटमॉस्फेयर कार्बन डाइऑक्साइड, अब 400 ppm है, और ये 10 सालों में तो बहुत ही बड़ी है। और वो आपका जो है आपका फ्यूल का जो है मोटर आपकी कंजम्पशन बढ़ गई है। ये जब ये बढ़ेगी तो उसके साथ क्या होगा? एक इम्पैक्ट आएगा कार्बन डाइऑक्साइड, फोटोसिंथेटिक रेट बढ़ जाएगा, गर्मी बढ़ेगी, कार्बन, उसकी फिर खुराक की जरूरियात बढ़ जाएगी। अब ये चीज जो करें, ये जो बात करें क्रॉप यील्ड क्यों कम हुई है पाकिस्तान की, कि जो हमें जरूरियात थी, एक तो है रिसर्च, वो अपनी जगह है, लेकिन एक चीज और जो है कि उसके साथ जो है खुराक की जरूरियात जो है वो हम पूरी नहीं कर रहे। आप देख रहे हैं कि हमारी जमीन में नाइट्रोजन डेफिशिएंसी है, पोटाश है, फास्फोरस, कोई चीज नहीं, जिंक, बोरान, जो भी लेने आए, और वो उस हिसाब से वहां इंडिया में वो दे रहे हैं, वो जा रहे हैं, सारा कुछ सीड देते हैं, फर्टिलाइजर देते हैं, सारा कुछ देते हैं, एक पैकेज है। मैं तो कहता हूँ वो मॉडल पाकिस्तान भी अपना ले। ये सारे हम मेरे बड़े अरबाब अख्तियार सुन रहे हैं, तो हमने पहले उनको तजवीज़ दी है, ये खोकर साहब भी मौजूद थे, इन्होंने भी तजवीज़ दी है कि आप कोई मॉडल तो ले लें, इंडिया का मॉडल ले लें, चाइना दूर है, वो आपको बड़ा महंगा पड़ेगा, लेकिन इंडिया का मॉडल ले लें, सब्सिडी दे रहे हैं, रिसर्च को बेहतर कर रहे हैं, साथ ये चीजें कर रहे हैं। तो ये इम्पैक्ट एक कॉटन पर नहीं आया, पूरी क्रॉप्स पर आया है। और आपको पता है कि जो गन्नम का है, गन्नम का क्या होगा, वो टेम्परेचर बढ़ा है तो उसे दाना पिच करता है, क्या शुगर दाना। तो ये सारी एग्रीकल्चर जो है ना, ये सारा कुछ, तो इसमें हमें एक तो इम्पैक्ट ये। आप रिसर्च की बात करें, रिसर्च में उन्होंने टेक्नोलॉजी, आप रिसर्च का मुआवजा कर लें, अभी उन्होंने एक बात बताई कि हम कितना परसेंटेज कर रहे हैं और वो कितना कर रहे हैं। सो दो चीजें हैं रिसर्च में, एक अप्लाइड रिसर्च है, एक है बेसिक रिसर्च। तो अप्लाइड रिसर्च हम शुरू से कर रहे हैं, ठीक है। बेसिक रिसर्च एग्रीकल्चर में जो है वो टेक्नोलॉजी का बनाना, सारा कुछ करना। मैं बताऊं कि इसके इम्पैक्ट जो इंक्रीज प्रेशर, हमारा पेस्ट प्रेशर इंक्रीज हुआ, खास तौर पर सफेद मक्खी। और आप ऑस्ट्रेलिया की मिसाल दे रहे हैं, वो 1998 में 12 से 13, 14 स्प्रे करते थे, ठीक है। आप वो कर रहे हैं 2 स्प्रे, क्यों कर रहे हैं भाई? वो टेक्नोलॉजी, वो बेसिक रिसर्च की तरफ गए हैं, बिल्कुल टेक्नोलॉजी अडॉप्ट की है। अब वो ये काम हमें या तो देखे ना, मॉन्सेंटो ने बनाई,
जी वो जो जीन बनाया टेक्नोलॉजी, ब्रिटिश टेक्नोलॉजी, वो सेंटर यूएस में बनी, लेकिन अडॉप्ट किसने की? ऑस्ट्रेलिया। 60 मन फी एकड़ पैदावार है, 1962 में उनके 25 मन फी एकड़ पैदावार थी। अब वो ग्रेजुअली इंक्रीज किए, अब फॉर द लास्ट कपल ऑफ इयर्स उनकी स्टेगनेंट है, वो पूरे वर्ल्ड में स्टेगनेंट है। एक बात मैं बता दूं, कॉटन की येल पूरे वर्ल्ड में स्टेगनेंट है फॉर द लास्ट कपल ऑफ इयर्स। 2015 के बाद जो है ना, वो कोई बूम नहीं आ रहा जो आप कह रहे हैं, लेकिन हमारी झील नीचे जा स्टेगनेंट के, हम भी स्टेगनेंट है 20 मन का, लेकिन हम तो डाउन जा रहे हैं। So these are some of the things, factors which we need to be focused. बिल्कुल। डॉक्टर आबिद साहब, हमारे जो तालीमी इदारे हैं, ज़रा रिसर्च भी वहाँ पर होनी है, रिसर्च की फैसिलिटीज़ भी आपके पास भी होंगी मौजूद, तो आप इस मौसमियाती और माहौलियाती तब्दीली के हवाले से रिसर्च के इस मखसूस शोबे में क्या कंट्रीब्यूट कर रहे हैं, और क्या आप समझते हैं कि माहौलियाती तब्दीलियों से निपटने के लिए हमें गवर्नमेंटल लेवल पे और सिटीजन लेवल पे किस तरह की हिकमत अमली अपनानी है? जी शुक्रिया। यूनिवर्सिटियां जो हैं, अब अगर पंजाब में बात करें तो 3 ज़री यूनिवर्सिटियां हैं जी। एक पिंडी में है, एक फैसलाबाद में, और एक इधर मुल्तान में बनी है। हमारी यूनिवर्सिटी को बने अभी 4 साल हुए हैं। इस तरह के जो क्लाइमेट से रेलेवेंट चैलेंज आए हैं, उसके अंदर देखें सबसे बड़ा चैलेंज आप देखें कि मुल्तान के अंदर ये आया कि अर्बनाइजेशन की वजह से शहर फैले थे, उसकी वजह से आप देखें कि कितने बागात हैं जो आमों के कट के। जी। उसके अंदर फिर ज़रूरत थी कि अब क्रॉप भी ये हमें चाहिए, क्योंकि हमारी कैश क्रॉप है, इससे हम बहुत ज़्यादा जो है वो एडवांस चीज़ें लेते हैं। 2018 में यूनिवर्सिटी ने इनिशिएटिव लिया कि यहाँ पे जो है वो हमें स्मॉल ट्री सिस्टम जो है उसको इंट्रोड्यूस कराना चाहिए। यानी आम तौर पे हम बागात में कोई 70-80 पौधे मैक्सिमम अभी लगाते हैं, उसके अंदर मॉडल है कि आप 1333 पौधे फी एकड़ भी लगा सकते हैं। आप पौधों को छोटा रखेंगे, 8 फीट तक सिर्फ उसकी हाइट जाएगी, लेकिन उसमें प्रोडक्शन पोटेंशियल जो है वो इससे 10 गुना ज्यादा है। ठीक है। जो दुनिया के जदीद मुल्क हैं वो इस टाइम तकरीबन हमसे 3 से 4 गुना ले रहे हैं, और क्वालिटी भी उससे बेहतर हो रही है। क्योंकि अब जो दौर है वो ये नहीं है कि जिस तरह से हम पहले से ज़राअत कर रहे हैं उसी तरह करें। हमें अब जितनी प्रोटेक्टिव एग्रीकल्चर जिसको हम कहते हैं उसकी तरफ जाना होगा। जब हमें मौसमियाती तब्दीलियां इतनी शदीद तरीके से अफेक्ट कर रही हैं, तो जितने ज्यादा फैक्टर हमारी कंट्रोल करने की रेंज में होंगे, हम उतना ही ज्यादा बेहतर परफॉर्म कर सकेंगे। अब जैसे पहले पौधा जो था वो आम का 40-50 फीट है, अगर आपने उसके ऊपर स्प्रे करनी है, कोई पेस्ट प्रेशर आ गया, जाहिर है मुमकिन नहीं, या बहुत ही उसके ऊपर स्प्रे नहीं पड़ती। लेकिन अगर आपने वहां पे कोई फिजिकल ऑपरेशंस करने हैं उन सारी चीजों को करने के लिए, तो वो मुमकिन नहीं था। लेकिन ये जो नई टेक्नोलॉजी हम लेके आए हैं और पिछले 3 साल से इसकी ट्रेनिंग भी कर रहे हैं, पंजाब और सिंध के फार्मर्स को लीड कर रहे हैं। 5000 से एकड़ जो ऊपर है वो लग चुका हुआ है। अच्छा डॉक्टर साहब, एक के प्रोटेक्टिव आपने एग्रीकल्चर की बात की जी, कि हमें उससे निपटने में एक तरीका ये भी इख्तियार करना पड़ेगा कि हमें तब्दील करने पड़ेंगे अपने ये सारे तरीके। बिल्कुल। इसमें एक बड़ा अहम सवाल, क्योंकि हम बड़े सगीर के जो लोग हैं ना, बड़े टेस्ट कॉन्शियस लोग हैं। यस। तो क्या क्वांटिटी बढ़ाने के चक्कर में हम ग़िज़ाइयत और जायके से महरूम तो नहीं हो जाएंगे, या ये भी रिटेन रहेगा? ये बल्कि उससे बेहतर होगा, क्योंकि जब हमारे पास पुरानी टेक्नोलॉजी है तो उसमें ना हम खाद बेहतर तरीके से दे सकते हैं, ना उसमें पानी जो है वो बेहतर तरीके से दे सकते हैं, ना ही उसके अंदर दूसरे जो अवामिल हैं उनको कंट्रोल कर सकते हैं। तो नई जदीद टेक्नोलॉजी के अंदर आप हर चीज जो है वो बेहतर तरीके से अप्लाई कर सकेंगे। ठीक है। खालिद खोखर साहब, एक बड़ा इस अहद का बड़ा एक मकबूल एक तस्वुर है पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप का, कि अब सब कुछ गवर्नमेंट नहीं कर सकती। खासतौर पे हम जैसा तरक्की पजीर मुल्क पाकिस्तान जैसा, जिसकी इतनी बड़ी आबादी हो, 20-22 करोड़ आबादी, तो उसमें फिर प्राइवेट सेक्टर का बड़ा एक रोल आ जाता है। फिर जिसमें आप लोगों की जो ऑर्गेनाइजेशंस होती हैं उस शोबे की, उनका अपना एक बड़ा अहम किरदार होता है। तो किसान को सपोर्ट करने में जहां गवर्नमेंट ने एक रोल प्ले करना है, तो वहां पर ये जो किसान तंजीमें हैं मुख्तलिफ, ये क्या रोल प्ले कर रही हैं कि जिससे किसान इन चीजों को समझ सके कि हमारे मौसम और हमारे माहौल की तब्दीली में उनको फिर अब क्या करना चाहिए? मैं पिछले 8 साल से देख रहा हूं जी, पाकिस्तान में बहुत सारी काश्तकार तंजीमें हैं जी, और उनको जिस तरह फाल होकर काम करना चाहिए वो नहीं कर रहे। ठीक है। क्योंकि हमारा सबसे अहम इशू होता है बजट के ऊपर। मैंने 8 सालों से आज तक कोई नहीं देखा कि बजट में हमारे अलावा किसी ने तजावीज़ बना के वफाकी गवर्नमेंट को और सूबाई हुकूमतों को दी हो।
ٹھیک ہے. کیونکہ اصل چیز تو بجٹ ہے جی. ہاں جی اگر بجٹ میں ایلوکیشن ہوگی تو ہوگی، ورنہ پورا سال شور بچاتے رہے کچھ بھی نہیں ہو سکتا. جی. ہر چیز طے ہونی ہے بجٹ میں، کوئی سبسڈی ملنی ہے، کوئی بجلی کا ریٹ طے ہونا ہے، سارا کچھ وہ بجٹ میں ہے. لیکن بجٹ میں نے ریٹرن پیپر اس وقت تک کسی تنظیم کی طرف سے میں نے نہیں دیکھا. میں آج آپ کے پلیٹ فارم سے ان سب کو ریکویسٹ کرتا ہوں کہ آئیں مل کے جب بجٹ آنے لگے تو آپ اپنی تجاویز بنا کے حکومت کو دیں، صوبائی حکومتوں کو بھی دیں اور وفاقی حکومتوں کو بھی دینی چاہیے. کیونکہ ان کے پاس ہماری تجاویز جائیں گی تو ان کے وہ دیکھیں گے، ہمارے مسائل دیکھیں گے، ہمارے ایشوز دیکھیں گے، ان کو پتہ چلے گا ہماری کاسٹ آف پروڈکشن کیا ہے. کیونکہ اس وقت ہماری کاسٹ آف پروڈکشن جو ہے ریجن میں ہماری کاسٹ آف پروڈکشن بہت زیادہ ہے. حکومت کو اس طرف توجہ دینی چاہیے، کیونکہ کاشتکار کے پاس اگر لیول پلینگ فیلڈ نہیں ہوگا تو کاشتکار کامیاب نہیں ہو سکتا. پھر ایک چیز کپاس میں جو بربادی کا سبب بنا ہے وہ یہ ہے، کچھ چیزیں اور بھی ہیں اس میں ریسرچ کے علاوہ. یہ نہیں کہ ہمارے سائنسدانوں نے کام نہیں کیا، ہمارے سائنسدانوں نے بہت کام کیا، میں ایکنالج کرتا ہوں. صحیح. لیکن ہم نے اپنے ریسرچ اداروں کو سپورٹ نہیں کیا. ٹھیک ہے. اچھا ڈاکٹر صاحب، یہ بھی بات ہو رہی ہے کہ ہمارے ریسرچ اداروں کو سپورٹ نہیں ملتی. آپ کیونکہ ریسرچ سے بڑے عرصے سے وابستہ ہیں، تو اس ریسرچ کے اس لیول پر نہ جانے کا، سپورٹ نہ ملنے کا ہمارے کسان کے اوپر بڑا اثر پڑ رہا ہے. وہ بار بار ہم ایک کمپیریزن کر رہے ہیں کہ انڈین فارمر کا اور ہمارے فارمر کا ایک کمپیریزن لاشعوری طور پر ہو رہا ہے کیونکہ ہمارا نیبرنگ کنٹری ہے. تو آپ اس ڈفرنس کو میٹیگیٹ کرنے کے لیے، اس کو کم کرنے کے لیے کیا سمجھتے ہیں کہ کیا ہونا چاہیے؟ یہ بات نہیں ہے کہ ہم ان کو کمپیریزن کریں یا کریں. اچھا، کمپیریزن کرنے کے ساتھ ساتھ ڈاکٹر صاحب ایک چیز اور بھی، خالد صاحب ویسے ایک بڑا دلچسپ آج کل جو ایک ہم دیکھ رہے ہیں میڈیا پر کہ پورے انڈیا کا کسان پروٹیسٹ کرنے کے لیے سڑکوں پر ہے، یعنی باوجود اس کے کہ ان کو اتنی ساری فیسلٹیز حاصل ہیں، اور وہ انڈین پنجاب کا کسان بھی سڑکوں پر ہے، اور انڈیا کا کسان اس وقت اپنی حکومت کی پالیسیوں سے بری طرح نالاں اور تنگ ہے. صحیح بات یہ میں کہہ رہا ہوں. اچھا میں آپ کو یہ بتاؤں کیونکہ سارے ویورز سن رہے ہیں، ہم آسٹریلیا گئے، 5000 کا وہ ایکڑ کا مالک تھا. ٹھیک ہے. تو ہم نے پوچھا بھائی تمہارا بیٹا، بچے پوچھے کتنے بچے ہونے کے، مجھے ایک بیٹی ہے بیٹا ہے. ہم نے کہا کیا کرتے ہیں؟ جب میرا بیٹا انجینئر ہے، بچے کو کرتے تھے. وہ کہاں رہتے ہیں؟ برسبین میں رہتے ہیں. بھائی وہ جہاں نہیں رہتے. کہتے ہیں وہ تو آتے نہیں ہیں وہ. ٹھیک ہے. اور ہم نے کہا آپ سیٹسفائیڈ ہیں اس سے؟ کہتے ہیں میں تو سیٹسفائیڈ نہیں ہوں. 60 من پیداوار لے رہا ہے، اور وہ کہتا ہے میں دنیا میں ایک بات آپ سمجھ لیں، کاٹن جو ہے، کاٹن از ناٹ این ایزی کراپ. ایریزونا کتنا اچھا تھا، وہاں کیوں کاٹن نکل گئی؟ کاٹن یہاں سے کہاں سے چلی تھی؟ کاٹن منڈی بہت دن سے چلی تھی، اب منڈی زمان تک پہنچ گئی ہے. سو یہ چیزیں جو ہے لانگ ٹرم جو ہے نا آپ کو اپروچ اپنانی چاہیے. اس وقت ریسرچ اداروں میں میں اسے سمجھتا ہوں کہ ریسرچ اداروں میں ہم نے جو حکومت بڑی سنجیدہ ہے، اس میں کوئی شک نہیں. عمران خان صاحب، ہمارے دوسرے جو منسٹر صاحب ہیں، فیڈرل منسٹر ہے، پروونشل منسٹر ہے، ہمارے سیکرٹری صاحب ہیں دونوں، یہ ساؤتھ پنجاب جو وہاں لاہور میں بیٹھے ہیں، وہ کاٹن کے بارے میں بڑے ٹچی ہیں. اور اوپر سے آ رہے کیونکہ آ رہا ہے. بالکل ٹھیک ہے. اس کا حل کیا ہے؟ نمبر 1